अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमामी हज़रात खैरियत से होंगे। आज मैं आपके सामने अल्लाह तबारक व तआला के एक ऐसी मखलूक पर गुफ्तगू करूँगा कि जिस मखलूक का नाम लेना लोग बुरा जानते हैं। हत्ता के मामलात यहाँ तक हो चुके हैं कि कुछ जोहला हज़रात जो इल्म दीन से बहुत ज़्यादा दूरी रखते हैं, उन्होंने इसका नाम लेना हराम तक करार दे दिया है। और वो चीज़ क्या है? वो अल्लाह तबारक व तआला की मखलूक क्या है? वो अल्लाह तबारक व तआला की मखलूक जो जानवरों में शुमार की जाती है वो है सूअर। लफ्ज़ सूअर का इस्तेमाल करना जायज़ है या जायज़ नहीं है, इस बात पर इंशाअल्लाह आज हम गुफ्तगू करेंगे। और ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि अवामुन्नास तक सही मसला पहुँच जाए और उनके दिल में, उनके दिलो दिमाग में जो गलत फहमी बैठ चुकी है लफ्ज़ सूअर का इस्तेमाल करने और ना करने के मुताल्लिक, तो वो दूर हो जाए। ठीक, दुआ यही करूँगा कि अल्लाह तबारक व तआला हर मुसलमान को दीन से करीब रहने की तौफ़ीक़ और रफ़ीक़ अता फ़रमाए और सही मसले की वाक़िफ़ियत रखने की तौफ़ीक़ और रफ़ीक़ अता फ़रमाए। देखिए, मज़हब इस्लाम में सूअर खाना हराम है और उसका गोश्त, पोश्त, हड्डी, बाल, पसीना, थूक वग़ैरह पूरा बदन और उससे ख़ारिज होने वाली हर चीज़ नापाक है। और बेईमाना उससे नफ़रत करना ईमान की पहचान और मोमिन की शान है। यहाँ तक कि और इस मसले को लेकर बाज़ जगह तो ऐसा देखा गया है कि झगड़े फसाद तक हो गए हैं। हत्ता कि एक जगह का वाक़या है कि एक इमाम साहब ने अपने बयान में ये कह दिया कि शराब पीना ऐसा ही है जैसा कि सूअर खाना। तो लोगों ने उस पर खूब हंगामा मचाया, खूब वावेला मचाया, हत्ता कि नतीजा ये निकला कि बेचारे इमाम साहब का हिसाब कर दिया गया और उनको इमामत से बरतरफ कर दिया गया। भाइयों, किसी भी बुरी से बुरी चीज़ का बुराई के साथ नाम लेना बुरा नहीं है। हाँ, अगर किसी बुरी चीज़ को अच्छी बताई जाए या जो चीज़ हराम है उसको हलाल कहा जाए तो यह यकीनन गलत है। और यही आज हमारी सोसाइटी में लफ्ज़ सूअर के मैटर को लेकर हो रहा है। एक साहब से मैंने पूछा कि लफ्ज़ सूअर का इस्तेमाल कैसा है, तो उन्होंने बरजस्ता ये जवाब दिया कि हराम है। मैंने कहा अस्तग़फिरुल्लाह, इल्म दीन से इतनी दूरी कि जो चीज़ हराम नहीं है उसको आप हराम करार दे रहे हैं। लिहाजा इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए आज मैंने आपके सामने इस मसले की वजाहत करने का इरादा किया है। तो जो चीज़ हराम है उसको हलाल कहना या जो चीज़ हलाल है उसको हराम कहना ये यकीनन गलत है, बल्कि बुरी चीज़ की बुराई बग़ैर नाम लिए हो भी नहीं सकती है। मिसाल के तौर पर शैतान, इब्लीस, फ़िरऔन, हामान, अबू लहब, अबू जहल का नाम भी तो लिया जाता है। ये हों या और दूसरे खुदा और रसूल के दुश्मन, वो सब के सब सूअर से जहाँ बदतर हैं। बल्कि इब्लीस, फ़िरऔन, हामान और अबू लहब का नाम तो खुद कुरान करीम में आया है और हर कुरान पढ़ने वाला इनका नाम लेता है। तो खुदा ताला और उसके हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने दुश्मन हैं और उनकी बारगाहों में गुस्ताखी और बेअदबी करने वाले हैं, ये सब सूअर से कहीं ज़्यादा बुरे हैं। हालांकि सूअर तो एक ऐसी मखलूक है जिसने अल्लाह और उसके रसूल की शान में कोई गुस्ताखी तो नहीं की है, लेकिन ये लोग फ़िरऔन, हामान, अबू लहब, ये तो अल्लाह और उसके रसूल के इतने कट्टर दुश्मन। फ़िरऔन ने तो खुदाई का दावा कर लिया था कि मैं खुदा हूँ, अना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा सबसे बुलंद और सबसे बड़ा रब हूँ। तो जब फ़िरऔन खुदा का और उसके रसूल का और उस दीन इस्लाम का इतना कट्टर दुश्मन था, जब कुरान करीम में हम उसका नाम पढ़ते हैं और आम तौर पर उसका नाम ले रहे होते हैं, तब तो हमें कोई बुराई नहीं लगती है। तो फिर लफ्ज़ सूअर का इस्तेमाल करने से हमें क्यों झिझक सी महसूस होनी चाहिए और इसको हराम करार क्यों देते हैं हम? ठीक, ये जितने भी खुदा और रसूल के दुश्मन हैं ये सब जहन्नम में जाएंगे। और जानवर कोई भी हो, देखिए जानवर कोई भी हो, चाहे हराम हो या हलाल, वो हरगिज़ जहन्नम में नहीं जाएगा, बल्कि हिसाब व किताब के बाद फ़ना कर दिए जाएंगे। खुलासा ये है कि सूअर का नाम लेना, इसके बारे में हुक्म शरा से आगाह करना हरगिज़ कोई बुरा काम नहीं है। आज मैं अगर आपको इस शरीयत के हुक्म से आगाह कर रहा हूँ तो इसमें कोई बुराई नहीं है, बल्कि ये मेरा दीनी फ़रीज़ा बन रहा है। चाहे मस्जिद में इस फ़रीज़े को अदा किया जाए या मस्जिद के अलावा वाज़ो तकरीर में या आम गुफ्तगू में। अब मैं आखिरी बात ये कहूँगा
کہ قرآن کریم کی روشنی میں اس بات کی ہم وضاحت کریں گے، اور میری ناقص معلومات کے مطابق اللہ تبارک و تعالی نے اس چیز کا تذکرہ 3 جگہ فرمایا ہے، اور وہ آیتیں بھی انشاءاللہ میں آپ کے سامنے پیش کروں گا، کیونکہ ممکن ہے کہ کوئی میری گفتگو کا انکار کر دے کہ یہ صاحب تو اپنی طرف سے باتیں گڑھ رہے ہیں، لیکن چاہے وہ مسلمان کیسا ہی ہو، بد عمل ہو، با عمل ہو، وہ انسان کبھی بھی قرآن کریم کی آیت کا، وہ مسلمان کبھی بھی قرآن کریم کی آیت کا انکار نہیں کر سکتا۔ اس لیے میں انشاءاللہ 3 آیتیں پیش کروں گا کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس چیز کا تذکرہ فرمایا ہے، اور میں نے آپ کو بتا دیا کہ خنزیر یہ عربی زبان کا لفظ ہے، اگر ہم اس کا اردو ٹرانسلیشن کریں، ترجمہ کریں تو لفظ سور کے ذریعے ہوگا، ٹھیک؟ تو آیت نمبر اگر آپ نوٹ کرنا چاہیں تو نوٹ کر لیں، سورت بھی نوٹ کرنا چاہیں تو سورت بھی نوٹ کر سکتے ہیں۔ سورہ بقرہ پارہ نمبر 2 آیت نمبر 173 173۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن عظیم میں ارشاد فرما دیا، انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی تم پر حرام کیے ہیں مردار اور خون، ولحم الخنزیر اور سور کا گوشت۔ دیکھیے سور کا گوشت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر حرام فرمایا ہے، نہ کہ اس کا نام لینا۔ آج ہم نے کیا کیا؟ سور کے گوشت سے کنارہ کشی اختیار کرنے کے ساتھ ساتھ ہم نے اس کا نام لینا بھی اپنے اوپر حرام قرار دے دیا ہے۔ یہ بالکل ہم اپنے اوپر زیادتی کرنے والے ہو رہے ہیں۔ اور دوسری آیت سورہ مائدہ پارہ نمبر 6 آیت نمبر 3، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن عظیم میں ارشاد فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر، کہ تم پر حرام ہے مردار اور خون اور سور کا گوشت، ولحم الخنزیر اور سور کا گوشت حرام ہے۔ اور آگے چلیے، تیسری دلیل جو قرآن کریم سے میں آپ کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں، پارہ نمبر 8 آیت نمبر 146 146، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، قل لا اجد فیما اوحی الی محرما علی طاعم یطعمہ الا ان یکون میتۃ او دما مسفوحا او لحم خنزیر، کہ اے رسول گرامی وقار آپ فرما دیجئے کہ میں نہیں پاتا اس میں جو میری طرف وحی ہوئی کسی کھانے والے پر کوئی کھانا حرام، مگر یہ کہ مردار ہو یا رگوں کا بہتا خون ہو یا جانور کا یا ولحم خنزیر یا سور کا گوشت۔ تو میں نے آپ کے سامنے یہ 3 آیت کریمہ پیش کر دی ہے۔ اب میرے خیال سے کسی بھی ایسا شخص جو میرے اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے، اس کے دل میں، اس کے دماغ میں کبھی بھی یہ خیال نہیں آئے گا کہ لفظ سور کا استعمال کرنا ناجائز و حرام ہے۔ اور جب قرآن کریم نے اس بات کا تذکرہ کیا ہے، اور یہ کہنا کہ اگر ہم نے لفظ سور کا استعمال کر لیا تو 40 دن تک زبان ناپاک ہو جائے گی، یہ سراسر غلط ہے۔ جب زبان ناپاک ہو گئی تو ہم قرآن کریم بھی نہیں پڑھ سکتے ہیں، نماز بھی نہیں پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک؟ تو یہ اس طرح کی جو بھی باتیں ہوتی ہیں وہ سب جہالت پر مبنی ہوتی ہیں۔ لہذا تمام مسلمانوں سے گزارش ہے، اور خاص طور پر مسلم نوجوان نسلوں سے گزارش ہے کہ وہ علماء سے قریب رہیں اور دین اسلام کی تعلیم حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کو دین کی سمجھ عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے سائے میں زندگی گزارنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔